थी वो बिल्कुल मुतहिद थी इस हवाले से और हमेशा रहेगी। जहाँ दुश्मन मुल्क की बात होगी तो सब हम इकट्ठे हैं और मैं समझता हूँ कि जितना भी खराज तहसीन और अकीदत पेश किया जाए हमारी फ़ज़ाइया को, हमारी फ़ौज पाकिस्तान को, वो कम है। और जो इंडिया को शिकस्त का सामना करना पड़ा है, इसके पीछे मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिनकी दुआएं थी और जिसमें पूरी कौम ने ये साबित किया है कि जब भी कभी मुल्क पर कोई चीज़ आएगी, मुल्क पर हम आंच नहीं आने देंगे और 100 इख्तिलाफात हमारे हैं, रहेंगे, लेकिन जहाँ तक मुल्क की बात है उस हवाले से दुश्मन के मुकाबले में हम सब इकट्ठे नजर आएंगे। सर साहब, भारत ये कहते हैं कि ऑपरेशन भी खत्म नहीं हुआ, हम जब चाहे दोबारा करेंगे, तो क्या आपकी बसीरत क्या देख रही है, भारत दोबारा जुर्रत करेगा? मेरा ख्याल है जितनी मार पड़ी है नहीं जुर्रत करेगा तो फिर पड़ेगी। करके जो उन्होंने पैसे दिए थे उससे अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इस काबिल हुए कि हमने अपनी जो है अपनी बर्तरी फिजा में भी दिखाई और उनके राइफल को जैम करके जिस तरह से हमारे सिद्धू साहब के लड़कों ने, एयरफोर्स के पायलट्स ने जिस अंदाज से उन्होंने उनको राइफल्स को जैम करके और फिर मिसाइल जो है उनको सिटिंग डक बनाकर जिस तरह मिसाइल मारे, वो दुनिया हैरान है और फ्रांस जो है वो खुद हैरान है कि ये तो इनविंसिबल राइफल थे, ये जहाज़ों का क्या कैसे गिरे, और वो खुद परेशान है। अगरचे ये टेक्नोलॉजी यकीनन चाइनीज़ थी, लेकिन इसके पीछे जो शख्स था वो पाकिस्तानी था, वो पाकिस्तानी पायलट्स थे और वो खुद हैरान है कि शायद उनके पायलट्स भी इतनी मुस्तैदी से, इतनी महारत से वो उसको ऑपरेट न कर सकते जिस तरह से हमारे अल्हम्दुलिल्लाह पायलट्स ने किया है। और इसका सबसे पहला जो है, अगर मैं किसी को भी क्रेडिट दूं तो वो इमरान खान है, जो जेल से भी बैठा हुआ सिर्फ पाकिस्तान के लिए सोचता है, उसको अपनी ज़ात की परवाह नहीं है और वो पाकिस्तान के लिए, हमें भी उसने यही हिदायत की थी। लेकिन मैं अब तवक्को करता हूँ कि ये यगानगत, ये यकजहती, इसको बहाल इसलिए भी रखना लाजिम और ज़रूरी है क्योंकि मोदी इस वक्त एक ज़ख्मी जानवर की तरह तड़प रहा है और ज़ख्मी जानवर जब वो जो है वार करता है तो फिर बहुत सारा नुकसान हो जाता है। तो कोई गुंजाइश नहीं है हमारे लिए कि हम ख्वाब खरगोश फिर सो जाएं और हम कंप्लेसेंसी दिखाएं, क्योंकि कंप्लेसेंसी के इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि अभी तक जो है ना तो कश्मीर का इशू रिजॉल्व हुआ है, क्योंकि कश्मीर को जम करने वाला भी मोदी है। आर्टिकल 360 को इसी ने अपने आइन से मुनहदिम करके कश्मीर को अपना अटूट अंग बनाया और इसी ने फिर 1961 का सिंध ताश मुआहदे को यकतरफा तौर पर मंसूख करके और पानी इसने डाइवर्ट किए हैं। अभी तक ये दोनों चीज़ें मौजूद हैं और अभी तक मैं समझता हूँ कि हम अगर पानी जो है हमारा बंद होता है तो ये शाह रग हमारी जो है बंद होती है और किसी भी जिस्म की अगर शाह रग बंद हो तो वो जिस्म जिंदा नहीं रहता है। तो पानी का इतना ही अहमियत है हमारे लिए और पानी की जंग जो है अभी जारी और सारी है। तो इसलिए जब तक ये दोनों इश्यूज नहीं होते हमें मुस्तैदी दिखानी पड़ेगी और उस मुस्तैदी के लिए मैं समझता हूँ कि कौमी यगानगत और यकजहती लाजिम और मलजूम है, क्योंकि कोई भी कौम, कोई भी मुल्क दिफा नहीं कर सकता जब तक अवाम जो है सीसा पिलाई दीवार की तरह उसका दिफा न करे और फौज अवाम के पीछे होती है, अवाम के आगे फौज नहीं होती है, अवाम ही की हिफाजत के लिए, उस धरती माँ के जो है तकद्दुस को बहाल करने के लिए होती है। तो इसलिए मैं तवक्को करता हूँ कि जो यगानगत हुई है कल हमने लगाई हुई है, इमरान खान को फौरी रिलीज किया जाए, इसलिए कि इमरान खान के बाहर आने से ही ये कौम और ज्यादा मुस्तैद होकर, और ज्यादा मजबूत होकर, और ज्यादा जोश और जल्वे के साथ, जोश और खरोश के साथ ये जो है आगे बढ़कर हिंदुस्तान को ऐसा मुंह तोड़ जवाब देगी कि जिसका जो है अभी हमने एक नमूना देखा है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि कल लगी हुई है, हमने प्रोबेशन पर रिक्वेस्ट की है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगी हुई है
اور ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کی طرف سے ہے، علی امین گنڈاپور کی طرف سے ہے، جو 6 کروڑ عوام کا جو ہے وہاں پاکستان کے ایک صوبے کا سربراہ ہے، اور وہ CCI میں بھی ہے، وہ نیشنل سیکیورٹی کونسل میں بھی ہے، اور وہ مستدعی ہے ہائی کورٹ سے کہ خدا را عمران کو مخلصی دی جائے۔ ہم نے خود انہیں کہا ہے کہ جب تک عدالتیں نہیں چھوڑتی ہیں تب تک آپ پروبیشن پر چھوڑیں۔ ہم نہ تو کوئی ڈیل خان کرنا چاہتا ہے، نہ ہی ہم کوئی رعایت چاہتے ہیں، ہم اپنا قانونی اور آئینی حق مانگ رہے ہیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ جھوٹے کیسز جو بنائے گئے ہیں یہ صرف اور صرف یہ فسطائیت کا ایک ایسا شاخسانہ تھا۔ ہم توقع کرتے ہیں کہ اس فسطائیت کو ختم کر دیا جائے گا، اور آگے جس انداز سے ہم بڑھے ہیں ابھی ان دنوں میں جو اظہار کیا گیا ہے یکجہتی کا، ہماری ایک فراخ دلی کی جانب سے عمران خان کے حکم کے تابع کیا گیا ہے، ہم اسے توقع کرتے ہیں حکومت سے کہ اس کو جو ہے جاری و ساری رکھ کر اور اس کو آگے بڑھا جائے تاکہ پاکستان آگے بڑھے۔ جو ہماری مخصوص نشستیں ہیں، آج مقدمہ لگا ہوا تھا، سوموار پر چلا گیا ہے، ابھی تک یہ بھی عجیب بات ہے، 8 فروری کو الیکشن ہوا، ابھی تک پارلیمان مکمل نہیں ہے، نہ قومی اسمبلی مکمل ہے کیونکہ نہ تو مستورات کی وہاں نمائندگی ہے ہماری اور نہ ہی اقلیتوں کی نمائندگی ہے۔ اسی طرح ہمارا جو ہے آپ دیکھیں سینٹ بھی ابھی تک نامکمل ہے کیونکہ سینٹ میں ایک صوبے کی 12 نشستیں جو ہے ابھی تک خالی پڑی ہوئی ہیں، اور یہ جو ہے اس لیے خالی پڑی ہوئی ہیں کیونکہ عدالت عظمیٰ کے فیصلے کو نہیں مانتے ہیں۔ یہ الیکشن کمیشن فوری جو ہے یہ ریٹائر ہو چکا ہے، سلطان سکندر، اس کو کس طریقے سے یہ 26ویں ترمیم کے جو ہے فسطائیت کے تحت اس کو بٹھا کے طوالت دی گئی ہے، اس کو فوری جو ہے نیچے اتر جانا چاہیے، اور یہ جو ہے ہمیں نشستیں فوراً دی جائیں کم از کم۔ اس کے بغیر تو سپریم کورٹ سن کیسے سکتی ہے کیس کو؟ جب تک پہلے کمپلائنس نہ ہو، قانون یہی رہا ہے، جورسپروڈنس یہی رہی ہے اور آئین یہی اسی چیز کا متقاضی ہے، پہلے اس پر عمل داری کرو، پہلے اس کو کمپلائی کرو، پہلے ان کو ہماری نشستیں دو، ان لوگوں کو جو ہے پارلیمان میں بٹھاؤ، اس کے بعد اگر کوئی کیس ہے تو اس کی سنوائی ہو سکتی ہے۔ لیکن میں ان سے بھی بہت ادب سے مستدعی ہوں، یہ جو آئینی بینچ ہے کہ خدا را آپ اپنے ہی کم از کم جو ہے جج صاحبان جنہوں نے ایک فیصلہ دیا ہے، کم از کم اپنے ادارے کی تو لاج رکھیں، ادارے کی تو آپ جو ہے وہ عزت کو جو ہے اس طرح سے مت جو ہے وہ کرنے دیں، کیونکہ پھر کل کو آپ کے فیصلوں کا بھی اگر یہی حال ہو تو پھر آپ کو کیسا لگے گا کہ اتنی کاوش، اتنی جدوجہد، اتنی محنت، اتنی جو ہے جاں فشانی اور اتنی ریسرچ کے بعد آپ ایک فیصلہ دیتے ہو اور اس کو ایک اٹھا کے جو ہے سلطان سکندر جو ہے وہ تسلیم کرنے سے انکار کر دیتا ہے، اور آج تک ہر روز یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا مرتکب ہو رہا ہے۔ ایوری ڈے ہی از کمیٹنگ کنٹیمپٹ آف کورٹ، اور کنٹیمپٹ آف کورٹ کی بھی ہماری نالش جو ہے موجود ہے، اس کو تو جیل میں ہونا چاہیے۔ آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع، ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے: بیورو چیف، ڈیپٹی بیورو چیف، ویڈیو ایڈیٹر، سٹی رپورٹر، تحصیل رپورٹر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم رپورٹر، پریس رپورٹر، نمائندہ، نامہ نگار۔ چیف ایگزیکٹو سید جمشید بخاری۔ مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں۔